Welcome my YouTube channel Saifullah Muhammadi Official. Please subscribe my YouTube channel and press the bell icon for more videos. Thanks. यारो, आज की इस दरस के अंदर मैं फकीर आपके सामने जुबाने अली से शान उम्र फारूक बयान करूंगा। ईमान ताजा हो जाएगा। आप जरा सुने तो सही। ये बुग़्ज़ रखने वाले सहाबा इकराम से ये राफ़ज़ी किस्म के लोग ऐसी अहादीस बयान करके सहाबा और अहले बैत की मोहब्बतों को आपके सामने जिक्र नहीं करेंगे। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु, सही बुखारी शरीफ के अंदर यह रवायत मौजूद है। बुखारी की बड़ी रट लगाते हैं। यह भी तो बुखारी के अंदर से लोगों के सामने बयान करो ना कि हजरत अली किस कदर हजरत उमर फारूक से मोहब्बत करते थे। सही बुखारी शरीफ के अंदर हदीस मौजूद है कि जब हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत हुई तो सारे असहाबे किराम हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला जिस चारपाई के ऊपर लेटे हुए थे, बारी बारी आ रहे थे, हजरत उमर फारूक के लिए मगफरत के कलिमात कह रहे थे और इनकी चारपाई को घेरा हुआ था। इतने में हजरत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, सहाबा इकराम की मोहब्बतों को सुनो कि एक शख्स आया जिसने मेरे शाने के ऊपर हाथ रखा, मेरे कंधे के ऊपर हाथ रखा, हजरत उमर फारूक की तारीफें करने लगा, बड़े अच्छे अच्छे कलिमात कहने लगा और साथ ही अल्फाज कहने लगा कि मैं आज से पहले जिसको देखकर यह ख्वाहिश करता था इसके अमाल, इस जैसे अमाल करके अपने रब से जाके मुलाकात करूं, आज वो हस्ती भी हमसे जुदा हो गई है। हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर अब्बास फरमाते हैं, मैंने जब ये अल्फाज सुने, मैंने मुड़ के देखा तो वो कौन सी हस्ती थी जो ये अल्फाज कह रही थी कि मैं ये ख्वाहिश करता था कि हजरत उमर फारूक जैसे अमाल लेके अपने रब के पास पहुंचूं। अल्लाह की कसम है, सही बुखारी के अंदर उठा के देखो, अली मुर्तजा रजी अल्लाह तआला अन्हु, हजरत अली तो वो है जो हजरत उमर जैसे अमाल लेके अल्लाह के पास जाने की ख्वाहिश करे। क्या तुम क्यों कहते हो कि हजरत उमर फारूक ने जुल्म किया था हजरत अली की आल के ऊपर? अगर जुल्म किया होता, बीबी फातिमा का घर जलाया होता, बीबी फातिमा के पेट के अंदर हमल को जाया किया होता तो हजरत अली रजी अल्लाह तआला ने बरा ऐसे अल्फाज कहते? नहीं, ये तुम्हारी झूठी किस्से कहानी है। अगले अल्फाज सुने हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु के। हजरत अली फरमाते हैं कि मेरा ये गुमान था, मेरे ये यकीन था कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान से भी ये सुना था कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर कहते थे कि ज़हबतु आना व अबू बकर व उमर, खरजतु आना व अबू बकर व उमर, दखलतु आना व अबू बकर व उमर। मैं अबू बकर और उमर गए, मैं अबू बकर और उमर आए, मैं अबू बकर और उमर दाखिल हुए। ये सारे अल्फाज किसकी जुबान से निकल रहे हैं? हजरत अली मुर्तजा रजी अल्लाह तआला अन्हु की तरफ से की जुबान से। हजरत अली क्या कहते हैं? मुझे ये यकीन था कि उमर फारूक को अल्लाह अपने इन दो साथियों यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हजरत अबू बकर सिद्दीक के साथ सुलाएगा, इनके साथ इनका हशर करेगा। सही बुखारी के अंदर हजरत अली की जुबान से हजरत उमर फारूक की शान तो सुनो। अगर हजरत उमर फारूक ने कोई जुल्म किया होता, अल्लाह की कसम हजरत अली ऐसे अल्फाज ना कहते और हजरत उमर फारूक के अमाल जैसी ख्वाहिश करके अल्लाह से मिलने की ख्वाहिश ना करते। और आगे भी सुनो, मुसन्नफ इब्न अबी शैबा के अंदर यह रवायत मौजूद है, हजरत अली हजरत उमर फारूक से कितनी मोहब्बत करते थे। यह रवायत मुसन्नफ इब्न अबी शैबा के अंदर मौजूद है। अबू मरियम कहते हैं कि मैं हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु के पास आया, मैं क्या देखता हूं कि हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु अक्सर एक कंबल, पुराना सा पोसीदा सा कंबल अपने ऊपर ओढ़ के रखते थे और उनको अपने ऊपर लपेटे रखते थे। एक दिन मैंने हजरत अली मुर्तजा से पूछ लिया कि अली, ये आप पोसीदा सा कंबल जिसके किनारे खस चुके हैं, आप इसको हर वक्त ओढ़े रखते हैं, आप इसको उतार क्यों नहीं देते? कोई नया कंबल अपने लिए ले क्यों नहीं लेते? अल्लाह अकबर। हजरत अली की मोहब्बत सुनिए। हजरत उमर फारूक के साथ जब हजरत अली ने ये अल्फाज अबू मरियम की जुबान से सुने तो हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु अपना मुंह उस कंबल के अंदर करके रोने लगे, आबदीदा हो गए, आंखों से आंसू आने लगे। अबू मरियम कहते हैं, मैंने जब देखा मैंने कहा, अमीरुल मोमिनीन, मुझे नहीं पता था कि मेरी ये बात इस कदर आपके ऊपर ग्रह गुजरेगी। फरमाया, अबू मरियम ऐसी बात नहीं है, असल में मुझे जिस मेरे खलील ने ये कंबल दिया था मुझे उसकी याद आ गई है। ये कंबल मुझे मेरे खलील ने दिया है, इस कंबल को मैं बड़ी मोहब्बत और प्यार के साथ ओढ़ता हूं। अल्लाह अल्लाह अल्लाह, ये कौन हजरत अली का खलील है? किसको हजरत अली अपना खलील कह रहे हैं? हजरत अबू मरियम कहते हैं कि मैंने पूछा, अली तुम्हारा खलील कौन है? अमीरुल मोमिनीन किसने आपको ये कंबल दिया है? फरमाया, मेरे खलील
عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ، عمر بن خطاب نے مجھے یہ کمبل دیا تھا۔ وہ خلوص والے بندے تھے، اللہ نے ان کے ساتھ خیر خواہی والا معاملہ کیا۔ حضرت عمر فاروق کی حضرت علی نے تعریفیں شروع کر دی اور حضرت علی کو اپنا خلیل کہا اور ان کا دیا ہوا کمبل بڑی محبت کے ساتھ اپنے اوپر اڑا کرتے تھے۔ یہ محبتیں ہیں حضرت علی کی، حضرت عمر فاروق کے ساتھ یہ شان ہے حضرت عمر کی جو حضرت علی کی زبان سے نکل رہی ہے۔ یہیں پہ بس نہیں یارو، آگے چلو، میں ذرا آپ کو اور بھی دکھاتا ہوں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ وہ ہستی ہیں کہ جن کی زبان سے شان عمر ذرا سنیے گا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ جب حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ روم کے خلاف، اپنے دور خلافت میں روم کے خلاف جنگ کے بارے میں سوچنے لگے تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت علی سے مشورہ کیا کہ علی آپ کا کیا مشورہ ہے؟ میں روم کے خلاف جنگ کے لیے نکلنے لگا ہوں۔ تو حضرت علی کی محبت دیکھیے گا، حضرت علی کا پیار دیکھیے گا حضرت عمر فاروق کے ساتھ۔ حضرت علی فرمانے لگے عمر میرا یہ مشورہ ہے کہ آپ یہ روم کی خلاف جنگ کے لیے اپنے آپ کو خود لے کر نہ جائیں، اپنی جگہ پہ کسی اور کو جنگجو کو بھیج دے، کہیں رومی آپ کے خلاف سازش کر کے آپ کو نقصان نہ پہنچا دے۔ سارے مسلمانوں کی نگاہیں آپ کے اوپر ٹکی ہوئی ہے، سارے مسلمان آپ سے محبت کرتے ہیں۔ حضرت عمر فاروق کی تعریفیں شروع کر دی اور حضرت علی نے یہ مشورہ دیا کہ کہیں آپ کو کوئی نقصان نہ پہنچا دے، آپ اپنی جگہ پہ کسی اور جنگجو کو بھیج دے۔ یہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ حضرت علی کی محبتیں ہیں۔ اللہ کی قسم یہ محبتیں لوگ بیان نہیں کریں گے، ان کی زبانیں جم جائیں گی جن کے دلوں کے اندر ابو بکر عمر کا بغض بھرا ہوا ہے۔ آگے طرف چلیے گا، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں نجران کے عیسائی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئے اور آ کر کہنے لگے علی عمر کے دور خلافت میں انہوں نے ہمیں ہماری سرزمینوں سے نکال دیا تھا، تو آپ ہمیں وہ ہماری سرزمینیں واپس کر دیں۔ ساتھ ایک خط لے کے آئے، وہ خط حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیا۔ حضرت علی نے وہ خط پڑھا، دیکھا، آنکھوں سے آنسو بہانے لگے اور آنکھوں سے آنسو آنے لگے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آبدیدہ ہو گئے اور فرمانے لگے یہ خط تو وہ ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھ کے میں علی نے اپنے ہاتھ سے لکھا تھا، اور جہاں تک عمر فاروق کے فیصلے کی بات ہے، علی عمر فاروق کے فیصلے کو منسوخ نہیں کر سکتا۔ تعریفیں شروع کر دی۔ پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے یہ حضرت علی کی محبتیں حضرت عمر فاروق کے ساتھ، اور اگلی بات ذرا غور سے سنیے گا، حضرت علی کی محبتوں کی انتہا کی دلیل یہ ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی زندگی کے اندر اپنی لخت جگر ام کلثوم کا نکاح حضرت علی عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ کیا تھا۔ اور یا جس کے ساتھ دشمنی ہو، جس کے ساتھ عداوت ہو، جس کے ساتھ جس نے ظلم کیے ہو، جس نے اس طرح کے معاملات کیے ہو، آپ کے بچے کو قتل کیا ہو، آپ کی بیوی کو قتل کیا ہو، کیا اس کو انسان اپنی بیٹی کا رشتہ دیتا ہے؟ حضرت علی نے اپنی بیٹی ام کلثوم کا رشتہ حضرت عمر فاروق کو دیا تھا۔ یہ ان کی محبتیں ہیں، یہ ان کے رشتے ہیں، یہ ان کی داستانیں ہیں۔ کیوں لوگوں سے چھپاتے ہو؟ کیوں لوگوں کے دلوں کے اندر صحابہ اور اہل بیت کی نفرت ڈالتے ہو؟ یہ محبتیں بیان کرو، لوگوں ایسے فتنہ پرور لوگوں سے بچ جاؤ۔ یہ ساری قصے کہانیاں جھوٹی روایتیں ہیں۔ حضرت عمر نے حضرت علی کے خلاف یہ کیا اور ان کی آپس میں بڑی دشمنی تھی، ایسے کوئی معاملات نہیں ہے، یہ آپس میں بڑی محبت کرتے تھے۔ اللہ فرماتے رحماء بینہم، رحماء بینہم، یہ آپس میں محبت کرنے والے ہیں۔ یہ افواہ کسی دشمن نے اڑائی ہوگی کہ صحابہ اور اہل بیت میں جدائی ہوگی۔ اللہ ہمیں صحابہ اور اہل بیت سے سچی محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ انشاءاللہ اگلے درس کے اندر حضرت علی کی زبان سے ابو بکر و عمر کی مشترکہ جو شان حضرت علی نے بیان کی وہ بھی آپ کے سامنے رکھوں گا۔ مزید ایسی ویڈیوز کے لیے اور ہر آنے والی ہماری نئی ویڈیو کو حاصل کرنے کے لیے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ بہت بہت شکریہ، تھینکس، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔